नाज़रीन, आज मैं आपके साथ एक केस डिस्कस करने जा रहा हूँ जिसे आप वीडियो में देख सकते हैं। ये केस है फैशुलोसिस का, जिसे लिवर फ्लूक डिजीज़ भी कहते हैं और आम ज़बान में जिगर के कीड़ों की बीमारी भी कहा जाता है। इसकी वजह क्या है, इसकी अलामात क्या हैं, इसका इलाज क्या है और इसे कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। इन सब की मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। इसकी वजह एक लिवर फ्लूक या जिगर का कीड़ा है जिसे फिशियोला हेपेटिका का नाम दिया जाता है। फिशियोला नाम की वजह से इसे फैशुलोसिस कहा जाता है। इमैच्योर फिशियोला जिगर में रहता है और अडल्ट फिशियोला जिगर के साथ बाइल डक्ट में रहता है और वहाँ पे अंडे पैदा करता है, जो कि फिर फुजला या गोबर के ज़रिए बाहर निकलते हैं। फिर जब वो वाली जगह गीली हो जाए जहाँ पे अंडे मौजूद हों, तो उन अंडों की हैचिंग हो जाती है और वो लार्वल स्टेज में कन्वर्ट हो जाते हैं। फिर जब स्नेल या गूंगे वहाँ पे मौजूद हों, तो इनमें दाखिल हो जाते हैं। वहाँ पे कुछ वक्त गुजारने के बाद स्नेल या गूंगे के जिस्म से बाहर निकल जाते हैं, जो कि फिर चारा या घास वगैरह के साथ चिमट जाते हैं। जब यही चारा या घास कोई जानवर खा लेता है, तो ये उसकी इंटेस्टाइनल वाल से अब्जॉर्ब होकर इसके जिगर तक पहुंच जाते हैं और फिर अडल्ट फ्लूक्स बाइल डक्ट में पहुंच जाते हैं। वहाँ पे फिर जिगर और बाइल डक्ट इनसे अपनी वो खुराक हासिल करते रहते हैं। आमतौर पे जितने ज़्यादा इन्फेक्टिव स्नेल्स या घोंगे चारा या चराई वाले एरिए में होंगे, इतना ही बीमारी का खतरा ज़्यादा होता है। ज़्यादा तौर पे ये दलदल वाला एरिया, स्वैम्पी एरिया, ब्लॉक्ड ड्रेनेज जहाँ पे पानी ज़्यादा खड़ा रहता है, या फिर चावल की फसल जहाँ पे लगाई हो तो उधर पानी अक्सर खड़ा रहता है, तो उधर स्नेल्स या घोंघों की तादाद बढ़ जाती है, जिससे फिर इस एरिया में बीमारी के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। इसलिए ख़ास तौर पे इन जानवरों में ये केस ज़्यादा देखने को मिलते हैं जो राइस्टा या पराली खाते हैं। इस बीमारी से तमाम जानवर यानी गाय, भैंस, भेड़, बकरी वगैरह मुतासर हो सकते हैं, जैसे कि इस मौजूदा बकरी के बच्चे में इसे देखा जा सकता है। जिगर में ये कीड़े क्योंकि फीडिंग के लिए ब्लड सक करते हैं, तो फिर इसके साथ साथ मुख्तलिफ और भी प्रॉब्लम पैदा कर सकते हैं, जैसे कि कोलेंजाइटिस, बाइलरी ऑब्स्ट्रक्शन, फाइब्रोसिस और प्लाज्मा प्रोटीन की एपिथेलियल के ज़रिए लीकेज, जिससे फिर जानवर में हाइपोएल्ब्यूमिनीमिया वाली कंडीशन पैदा हो सकती है। अब हम चलते हैं जानवर में सिम्टम्स या अलामतों की तरफ। तो मुतासरा जानवर में पहले नंबर पे जानवर सुस्त नज़र आता है, फिर लागर और कमज़ोर हो जाता है, जानवर को भूख नहीं लगती, जानवर का वज़न कम होना शुरू हो जाता है, म्यूकस मेम्ब्रेन का कलर पेल हो जाता है, क्योंकि मुतासरा जानवर में फ्लूक्स अपनी खुराक के लिए ब्लड को सक करते रहते हैं और अनीमिया डेवलप हो जाता है, इसलिए म्यूकस मेम्ब्रेन का कलर पेल हो जाता है। इसके अलावा सब मैंडिबुलर एडिमा हो जाता है, यानी जानवर के जबड़ों के नीचे पानी इकट्ठा हो जाता है, जिसे बोतल जा भी कहा जाता है, जैसे कि इस वीडियो में इसे देखा जा सकता है। जब जानवर के जिगर वाले एरिया पे प्रेशर डाला जाता है तो जानवर दर्द महसूस करता है। फिर दूध देने वाले जानवर में दूध की प्रोडक्शन कम हो जाती है। अब हम चलते हैं इसके ट्रीटमेंट या इलाज की तरफ। इसके इलाज के लिए ज़रूरी है कि ऐसी मेडिसिन का इंतखाब किया जाए जो मेच्योर और इमेच्योर दोनों जिगर के कीड़ों का खात्मा कर सके, क्योंकि इमेच्योर जिगर के कीड़े जिगर के पेरेन्काइमा को डैमेज करते रहते हैं और अडल्ट या बालग जिगर के कीड़े बाइल डक्ट में रहते हैं और इसे डैमेज करते हैं। इसलिए ऐसी मेडिसिन का इंतखाब किया जाए जो दोनों मेच्योर और इमेच्योर जिगर के कीड़ों का खात्मा कर सके।
مارکیٹ میں بہت سی میڈیسن آ رہی ہیں جو جگر کے کیڑوں کا مکمل خاتمہ کرتی ہیں، جن میں پہلے نمبر پہ ٹرائکلوبینڈازول، اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے، یہ کافی افیکٹو ہے۔ پھر دوسرے نمبر پہ نیٹروکسینل، جو کہ سب کٹ یا زیر جلد لگائی جاتی ہے، یہ بھی بہت افیکٹو ہے، جو کہ مختلف کمپنیاں مختلف ناموں سے اسے سیل کر رہی ہیں۔ اس کا استعمال بہت مفید ثابت ہوتا ہے۔ پھر تیسرے نمبر پہ کلوسینٹل، یہ بھی استعمال کی جا سکتی ہے، یہ بھی کافی افیکٹو ہے۔ چوتھے نمبر پہ آکسی کلوزانائڈ، اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، یہ بھی کافی افیکٹو ہے۔ اس کے علاوہ پانچویں نمبر پہ البینڈازول، جو کہ براڈ اسپیکٹرم ڈورمر بھی ہے، اس کا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ان میں سے جو بھی میڈیسن اویلیبل ہو اسے استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ خیال رکھنا چاہیے کہ اسے پراپر جانور کی باڈی ویٹ کے حساب سے ڈوز کیلکولیٹ کر کے لگانا چاہیے تاکہ دوائی اپنا صحیح اثر دکھا سکے۔ اب ہم چلتے ہیں اس کے کنٹرول کی طرف۔ کیونکہ متاثرہ جانور کا جگر بری طور پہ متاثر ہوتا ہے، اور چونکہ جگر جسم کا مین آرگن ہے جو کہ جسم کے مختلف عوامل میں اپنا کردار ادا کرتا ہے، اس لیے جب جانور کا جگر متاثر ہوتا ہے تو جانور کی اوورآل کنڈیشن متاثر ہو جاتی ہے، اور جانور کی بڑھوتری اور پیداوار بھی متاثر ہوتی ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ جانور کو اس کنڈیشن میں آنے سے پہلے ہی کچھ احتیاطی تدابیر اختیار کر لی جائیں، جن میں پہلے نمبر پہ جانوروں کی ریگولر ڈورمنگ ہونی چاہیے، جس سے فائدہ یہ ہوگا کہ اگر جگر میں پہلے سے ورمز یا کیڑے موجود ہوں تو وہ ختم ہو جائیں گے، اور ان کے گوبر سے کیڑوں کے انڈے نہیں نکلیں گے، جس سے چارہ یا چرائی والا ایریا اس کی کنٹامینیشن کا خطرہ ختم ہو جائے گا اور دوسرے جانور اس سے متاثر ہونے سے بچ جائیں گے۔ دوسرے نمبر پہ اگر کسی چرائی والی جگہ پہ جانور زیادہ متاثر ہو رہے ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جگہ کنٹامینیٹڈ ہے اور وہاں پہ جانوروں کی چرائی نہیں کروانی چاہیے۔ تیسرے نمبر پہ جس چارہ میں سنیلز یا گھونگے زیادہ ہوں تو وہ چارہ جانوروں کو نہیں کھلانا چاہیے۔ جیسا کہ اکثر اوقات لوگ جانوروں کے لیے رائسٹرا یا پرالی کا استعمال کرتے ہیں تو ادھر زیادہ کیسز دیکھنے کو ملتے ہیں، اس لیے جہاں زیادہ بیماری کا خطرہ ہو وہ والی پرالی استعمال نہ کی جائے، بلکہ اسے جانوروں کو کھلانے کے علاوہ کسی اور مقصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ چوتھے نمبر پہ سنیلز یا گھونگوں کی پاپولیشن کو کم کر کے بھی اسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے، جیسے کہ اگر کسی جگہ پہ پانی زیادہ کھڑا رہتا ہے تو سنیلز یا گھونگے زیادہ ہو سکتے ہیں، وہاں سے پانی کو اگر پراپرلی ڈرین کیا جائے تو ان کی پاپولیشن کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے اور بیماری کا خطرہ بھی کم ہو سکتا ہے۔ پانچویں نمبر پہ کیمیکل سنیل کنٹرول اسٹریٹجی بھی اپنائی جا سکتی ہے، جس میں مختلف کیمیکلز کو سنیل کنٹامینیٹڈ لینڈ میں استعمال کیا جاتا ہے اور سنیلز کی پاپولیشن کو کم کیا جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے میرا چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں اور گھنٹی والے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے، اور اگر کوئی سوال ہو تو کمنٹ سیکشن میں لازمی پوچھیں۔